Assalamu alaikum students. Today we will discuss about performance enhanced drugs. Performance enhanced drugs वो drugs होते हैं जो डोपिंग में इस्तेमाल होते हैं. डोपिंग इज़ ए मेथड जिसमें एक सपोर्ट्स पर्सन ड्रगों का इस्तेमाल करता है जिससे उसकी परफॉर्मेंस बढ़ जाती है बिकॉज उसको उस लेवल की फिटनेस नहीं होती है जिस लेवल की फिटनेस या स्ट्रेंथ चाहे या इंडोरेंस चाहे एट द इंटरनेशनल लेवल या एट द डोमेस्टिक लेवल. फिर वो इन ऐसे ड्रगों का इस्तेमाल करता है जिससे अननेचुरल उसकी परफॉर्मेंस बढ़ जाती है. इसमें परफॉर्मेंस इनहैंस ड्रग्स में हमने दो चीज़ें पहले देखी. एक देखा ब्लड बूस्टिंग या ब्लड डोपिंग. ब्लड डोपिंग में क्या होता है, एक सपोर्ट्स पर्सन इंजेक्ट करता है या अपने बॉडी में रेड ब्लड सेल्स काउंट को बढ़ाता है जिससे उसकी जो ऑक्सीजन कैरी कैपेसिटी होती है बढ़ जाती है. फिर उसकी स्ट्रेंथ या इंडोरेंस उसे इंक्रीज़ होती है और उसे एक सपोर्ट्स परफॉर्मेंस एज मिलता है उससे. उसके बाद हमने दूसरा देखा था डायरेट्स. डायरेट्स में भी एक फ़ायदा मिलता है. उसे एक रेपिड बॉडी की वेट जो कम होती है बिकॉज डायरेट्स ऐसे ड्रग्स होते हैं जिससे यूरिन फॉर्मेशन बढ़ जाती है और बॉडी से पूरी जो फ्लूइड्स होती हैं निकल जाते हैं और बॉडी का वेट कम होता है. वो एच भी मिलता है उस ड्रगों से. आज देखेंगे हम ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन्स से क्या फ़ायदा मिलता है एक सपोर्ट्स पर्सन को. ये जो होते हैं ना ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन्स, ये जो स्केलेटल मसल्स होते हैं उनका जो मास है वो बढ़ जाता है. दैट मीन्स ये ड्रग लेने से जो मसल्स होते हैं उनकी डेवलपमेंट होती है या उनका जो साइज़ है बढ़ जाता है. आपने देखे होंगे जो वेट लिफ्टर्स होते हैं या बॉडी बिल्डर्स होते हैं जिनकी बॉडी बहुत ह्यूज बॉडी होती है, मसल्स ह्यूज होते हैं, मसल साइज़ बड़ा होता है, वो ऑलमोस्ट ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन का इस्तेमाल करते हैं बिकॉज वेरी रैपिड ग्रोथ होती है मसलों की या विद इन नो टाइम बहुत कम वक्त में मसल ग्रोथ होती है. जब मसल ग्रोथ होती है इस तरीके से भी मसलों में स्ट्रेंथ आती है या इंडोरेंस आती है, फिर एक सपोर्ट्स फ़ायदा मिलता है. इस तरीके से ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन भी इस्तेमाल होता है सपोर्ट्स में या डोपिंग में इस्तेमाल होता है. ऑलमोस्ट इसको ऐसे यहाँ पे लिखा है ग्रोथ हार्मोन इंक्रीज स्केलेटल मसल्स मास. स्केलेटल मसल्स आर दोज मसल्स विच आर अटैच्ड टू आवर बोन्स. अटैच टू आवर बोन्स, उन बोन्स उन मसलों को यहाँ बोन डेंसिटी भी बढ़ जाती है इन हार्मोनों से. मसल मास भी बढ़ जाता है. इंक्रीज स्केलेटल मसल मास एंड रिड्यूस बॉडी फैट. और ये ड्रग लेने से, ड्रगों कुछ नाम है, पेप्टाइड्स है, EPO इंजेक्शन है, यहाँ पे लिखा है मैंने. EPO इंजेक्शन से भी ये एज मिलता है. जब बॉडी मसलों का जो मास वज़न बढ़ जाता है ऑटोमेटिकली स्ट्रेंथ भी बढ़ जाती है, इंड्योरेंस भी बढ़ जाती है और जो बॉडी का फैट होता है वो भी कम होता है. एंड देयरफॉर इज यूज्ड स्पेशली बाय पावर सपोर्ट्स एथलीट्स. पावर सपोर्ट्स एथलीट्स मीन्स जो वेट लिफ्टर होते हैं, जो हाथों में वेट उठाते हैं, वो पर्सन, वो सपोर्ट्स एथलीट इस ड्रग का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं. एंड जो बॉक्सर्स होते हैं या जिनको इंडोरेंस की ज़रूरत होती है, स्पेशली रेसलर्स जो होते हैं, मोस्टली वेट लिफ्टर्स या बॉडी बिल्डर्स इस ड्रग का इस्तेमाल करते हैं. इसमें एक ड्रग का नाम है EPO. यहाँ पेप्टाइड्स का इस्तेमाल होता है. ड्रग का नाम है EPO एंड EPO एसोसिएटेड एजेंट स्टिमुलेट इथ्रोपोरेसिस दैट फॉर्मेशन ऑफ रेड ब्लड सेल्स. EPO जो इंजेक्शन होता है ये ब्लड डोपिंग में भी इस्तेमाल होता है और यहाँ पर भी इस्तेमाल होता है. ये इंजेक्शन करने से ब्लड में रेड ब्लड सेल्स का काउंट बढ़ जाता है. जब रेड ब्लड सेल्स का काउंट बढ़ जाता है ए रिजल्ट इंक्रीज इन ऑक्सीजन कैरी कैपेसिटी. तो जब रेड ब्लड सेल्स का फंक्शन होता है टू कैरी आउट ऑक्सीजन थ्रू आउट द बॉडी, जब रेड ब्लड सेल्स ज़्यादा हो बॉडी में तो ऑक्सीजन कैरी आउट करने में भी बहुत मदद मिलती है क्योंकि जब भी ऑक्सीजन की कमी होती है थकावट महसूस होती है. दैट मीन्स जब कोई फॉर एग्जांपल कोई रनिंग करता है तो रनिंग करने के बाद उसकी जो ब्रीदिंग रेट होती है बढ़ जाती है बिकॉज बॉडी डिमांड्स मोर ऑक्सीजन. दैट मीन्स जब ऑलरेडी बॉडी में रेड ब्लड सेल ज़्यादा हो तो ऑक्सीजन जो कैरी आउट की जो प्रोसेस है दैट विल बी इजी एंड उससे स्ट्रेंथ या इंडोरेंस बॉडी में आ जाती है, मसलों में आ जाती है. दैट मीन्स स्ट्रेंथ या इंडोरेंस बरकरार रहती है फॉर मोर एंड मोर टाइम. इससे और एक बेनिफिट मिलता है इस ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन से.
On the other hand, HGH means human growth hormone also benefits to heal up. جب بھی کوئی کمپٹیشن نزدیک آتا ہے، اگر کسی سپورٹس پرسن کو کمپٹیشن یا بڑے بڑے اولمپکس ہوتے ہیں یا بڑا کوئی کمپٹیشن ہو، جب بھی کسی سپورٹس پرسن کو انجری ہوتی ہے تو ریپڈ ہیل اپ کرنے کے لیے، جلدی ریکوری کرنے کے لیے یا جلدی ریہیبلیٹیشن کرنے کے لیے ان ہیومن گروتھ ہارمون کا استعمال ہوتا ہے. اس سے جو انجری ہوتی ہے مسل، اسپیشلی مسل انجری، جلدی ہیل اپ ہوتی ہے. سو آپ نے دیکھا کیا فائدہ ملتا ہے ہیومن گروتھ ہارمون سے. اس سے کچھ میڈیکل ٹریٹمنٹس بھی ہوتی ہیں یا میڈیکل بینیفٹس بھی ہوتی ہیں. موسٹلی جب کسی بچے میں ہیومن یا گروتھ ہارمونس کی کمی ہوتی ہے، ڈیفیشنسی آف گروتھ ہارمونس، تو دیٹ مینس اس کی باڈی گروتھ نہیں کرتی ہے یا اس کی مسلز ڈیولپمنٹ نہیں کرتی ہے، تو ڈاکٹر ریکمنڈ سچ ہارمونس، ہیومن گروتھ ہارمونس. دیٹ مینز پھر جب یہ ہارمون لیتے ہیں تو اس کی مسلز گروتھ ہوتے ہیں. دیٹ ایک فائدہ یہ بھی ہوتا ہے. دوسرا فائدہ ہوتا ہے اس سے جو ایجنگ پروسیس ہوتی ہے، دیٹ مین ایجنگ مانس بڑھ جانا، وہ ریڈیوس ہوتی ہے، کم ہوتی ہے. جب انسان بوڑھا ہوتا ہے تو اس کی مسلز ریڈیوس ہوتی ہے. دیٹ مینس پہلے اس کا جو چہرہ ہوتا ہے تھوڑا شیپ بھی چینج ہوتی ہے. اگر وہ ان ہارمون کا استعمال کرتا ہے، اس کی جو بڑھاپے کی ایج ہے، دیٹ مینز وہ پھر بڑھاپے میں دکھتا نہیں ہے بڑھاپا، وہ ینگ دکھتا ہے. جیسے آپ نے دیکھا بالی ووڈ ایکٹرس کو، آج بھی دیکھو سلمان خان کو دیکھو، وہ آج بھی ینگ دیکھتا ہے، بیکاز ینگ دیکھتا ہے، لیکن اس کی ایج جو دیکھو وہ نیئر 60 ہے، لیکن پھر بھی ینگ دیکھتا ہے، بیکاز مے بی وہ ان ہارمون کا استعمال کرتا ہے. اس لیے رسلرس دیکھو آپ، جو باکسنگ کھیلتے ہیں، بالکل جب ایج 60 ہوتی ہے تبھی وہ ینگ دکھتے ہیں. اس کا اور ایک بینیفٹ ہوتا ہے، جو سکن ہوتی ہے اسپیشلی فیس سکن، وہ برائٹ دکھتی ہے، ایک بڑا ہینڈسم دکھتا ہے. دیٹ مینس دیر آر ادر میڈیکل بینیفٹس آف human growth hormones. Now we will see some side effects of it. سائڈ افیکٹس میں کیا دیکھیں گے ہم؟ جب بھی کوئی اوور ڈوز کرتا ہے یا زیادہ ان ہارمون کا استعمال کرتا ہے یا ہیومن گروتھ ہارمون کا زیادہ استعمال کرتا ہے، تو اس کی نرو مسل اینڈ جوائنٹ پین کی یا سمٹمس ہوتے ہیں. جوائنٹ پین ہوتی ہے یا نرو پین یا مسل پین. سویلنگ آف آرمز اینڈ لیگز فرام فلوئڈ رینٹیشن مینز جب باڈی کے ٹیشو میں فلوئڈ ایکومولیٹ ہوتا ہے، پھر سویلنگ ہوتی ہے، ہینڈ سویلنگ ہوتی ہے، فیس سویلنگ ہوتی ہے، لیگز میں بھی سویلنگ ہوتی ہے. ان ہارمونز کے لینے سے پھر فیس سویلنگ ہوتی ہے، بیکاز فلوئڈ جو ہوتا ہے نا وہ آکیپائی ہوتا ہے ٹیشو میں جگہ لیتا ہے، پھر اس کی وجہ سے سویلنگ ہوتی ہے. انکریز رسک ہارٹ ڈیزیز ہوتے ہیں، اس میں ہائپر ٹینشن ہو سکتا ہے، اچانک ہارٹ اسٹروک بھی ہو سکتا ہے. ڈائبٹیز کی پرابلم ہوتی ہے اگر ایکسس ہارمون کا استعمال کیا. لیور ڈیمیج گروئنگ آف کینسر کی چانسز ہوتے ہیں، وہ بھی ٹیومر کی چانسز ہوتے ہیں. تو یہ تھا ہمارا آج ہیومن گروتھ ہارمون. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.